अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम जिस मकाम पे खड़े हैं वो मकाम जंग ओहद कहलाता है। जंग ओहद के मुतालिक तो आप यकीनन सब जानते होंगे कि जंग ओहद वो जंग है कि जो कुफ़ार मक्का और मोमिनीन मदीना के दरमियान हुई थी और ये इस्लाम की दूसरी बड़ी जंग थी। ये जंग वो थी कि जिस जंग के मुतालिक जो है वो हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, उन्होंने जो है वो पहले ही बता दिया था, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पैगाम कर दिया था कि मक्के वाले जो है वो चाहते हैं कि जो है वो आपसे आकर जंग करें, तो ये मदीना में जंग करने के लिए तैयारी कर रहे हैं, लिहाजा आप होशियार रहें। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो फ़ौरन जो है वो सिपाहियों को तैयार किया जो हुज़ूर के सहाबा कराम थे, और फिर फ़ौरन जो तैयारी हुई तो वो भी बड़ी शानदार तैयारी थी। और ये जो पहाड़ आप देख रहे हैं ये रोमान पहाड़ कहलाता है, और ये जो पहाड़ आप देख रहे हैं ये ओहद पहाड़ कहलाता है। और ओहद पहाड़ के हवाले से आपने यकीनन कुछ सुने होंगे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये ओहद वो पहाड़ है कि जो जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है। 4 पहाड़ जन्नत के, उनमें से एक पहाड़ ये ओहद का पहाड़ भी है, कि जिसके मुतालिक हुज़ूर ने फरमाया कि ये वो ओहद का पहाड़ है कि जो मुझसे मोहब्बत करता है और मैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ओहद के पहाड़ से मोहब्बत करता हूँ। तो ये वो पहाड़ है ओहद का कि जहाँ पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए ये इरशाद फरमाया, और ये वो मकाम है कि जहाँ पे शहदाए जंग ओहद मदफन हुए थे। 70 सहाबा कराम जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मदफन हुए हैं वो इस मकाम पे मदफन हुए हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो एक बड़ा सहाबी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा हज़रत अमीर हमज़ा अलैहिस्सलाम, हज़रत अमीर हमज़ा जो कि बहुत ही दिलेर और शुजा हुज़ूर के चचा थे, और जब जो है वो मक्के वाले जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग किया करते थे, तो जिस तरह हज़रत मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब हुज़ूर की हिफाजत के लिए निकलते थे, क्योंकि तब हुज़ूर की जो हज़रत मौला अली की उम्र छोटी थी, मगर ये जब बच्चों को जो है ना भेजते थे ना हुज़ूर को तंग करने के लिए, तो मौला अली जो है वो फिर उन बच्चों से निमटते थे, और बड़े अगर हुज़ूर को तंग करते थे तो उनके चचा जो है वो हज़रत अमीर हमज़ा उनसे निमटते थे। तो हज़रत अमीर हमज़ा तो वो रसूलुल्लाह के जय्यद और प्यारे जो है वो चचा थे कि जब हज़रत अमीर हमज़ा शहीद हुए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारो कतार रोए थे, इस कदर रोए थे कि आपकी दाढ़ी मुबारक से जो है ना लोगों ने देखा कि वो कैसे जो है वो आंसू टपक रहे हैं, और हत्ता कि जो है वो बड़ी मुस्तनद किताबों में भी मौजूद है कि हुज़ूर ने जो है वो फरमाया कि जब जो है वो सारे लोग अपने अपने शहीदों को रो रहे हैं तो मेरे चचा को कौन रो रहा है, ये वो उनकी मज़ार है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा जो है वो शोक किया है बड़ा, और हुज़ूर ने बहुत बड़ा गम मनाया हज़रत अमीर हमज़ा का। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अमीर हमज़ा की शहादत पर बड़े जो है वो रंज व अलम में गिरफ़्तार हुए थे। आपने जो है वो हमेशा अच्छे अल्फाजों में अपने चचा को याद किया, और बड़े शुजा और बड़े जरी और बड़े बहादुर जो है वो हुज़ूर के चचा थे। हुज़ूर से बहुत मोहब्बत करते थे, और हुज़ूर जो है अपने चचा से बहुत मोहब्बत करते थे। ये जो दुर्रा आप देख रहे हैं ये वो दुर्रा है कि जो हज़रत अब्दुल्ला इब्न जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सरदारी में अल्लाह के नबी ने 50 तीर अंदाज दिए थे, और फरमाया था कि जो है वो क्या भी हो जाए मगर आपने इस दुर्रे से जो है ना वो नीचे नहीं उतरना। अब अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों ने जंग फतह कर ली थी, और जो है वो उस जंग को फतह होने के बाद जब नीचे माल गनीमत जो है वो तकसीम हो रहा था या लूट रहे थे, तो उस वक्त ऊपर जो दुर्रे पे मौजूद लोग थे उन्होंने ये सोचा कि सब जो है वो माल गनीमत ले जाएंगे, क्यों ना हम भी जो है ना वो कुछ ना कुछ माल गनीमत हासिल कर लें। तो वो उस दुर्रे को छोड़कर जो नीचे आ गए, तो वो फतह की हुई जो जंग थी वो शिकस्त में तब्दील हो गई। वो
जो है वो खालिद बिन वलीद तब मुसलमान नहीं हुए थे, वो उन्होंने जो है वो पीछे से उस दुर्रे से, क्योंकि ये दुर्रा ही था कि जो कंट्रोल कर रहा था ना, एक टावर का काम दे रहा था, सारी जो है वो जगहों को वो देख रहे थे कि भाई कोई कहाँ से अगर आएगा तो उसको वहाँ पे रोक लिया जाएगा। मगर जैसे दुर्रा खाली देखा तो खालिद बिन वलीद जो है वो वहाँ से फिर कर और मुसलमानों पर जो है वो आ गए जो है वो हमला करने के लिए। और उस बगम बेल में जो है वो बहुत सारे सहाबा कराम भी शहीद हो गए, तकरीबन 70 सहाबा कराम शहीद हुए। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक भी जिस जगह पे टूटे तो वो भी यही वो मकाम ओहद है कि जहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक जो है वो शहीद हुए थे। तो मैंने आपको दिखाया कि वो जो तावीज़ आपने देखा वो मरकत हज़रत अमीर हमज़ा की थी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए उस वक्त सवाए मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब के कोई नहीं था, हत्ता कि वो शैतान ने भी एक सदा बुलंद कर दी थी। ये हज़रत अमीर हमज़ा की जो है वो ये हज़रत अमीर हमज़ा की जो है वो मरकत मुबारक तावीज़ मुबारक जो मैंने आपको बताया। अच्छा, अब मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन के अलावा कोई और नहीं था कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो हिफाजत करे। और शैतान ने निदा एक दे दी थी, माज़ल्लाह कद कुतिल मोहम्मद, ये सदा दे दी थी। तो शैतान ने जो सदा दी तो बाज़ लोगों ने समझा कि शायद जिब्राइल ने सदा दी है, और फिर वो वहीं से जो है वो भाग खड़े हुए। और उस भागने में फिर ये हुआ कि हुजूर तन्हा और फ़कत सवाए अली के कोई और नहीं था, और हज़रत अली करमल्लाहु वजह की जो तलवार थी वो भी टूट गई थी। अब जो हज़रत अली करमल्लाहु वजह की तलवार टूटी तो फिर जो है वो अब किस तरह से हुजूर की वो हिफाजत करते। सदा दी हज़रत अली शेर खुदा ने, और हुजूर ने जो है वो दुआ फरमाई। फिर वो जंगे उहद में जो तलवार जुल्फ़कार नाम से जो उतरी तो वो ये मकाम था जहाँ पे जो है वो जुल्फ़कार तलवार उतरी है। और जुल्फ़कार ने जो जोहर दिखाए तो फिर जो है वो बड़े बड़ों ने तो मदाखानी की, मगर यहाँ तक कि एक मशहूर शेर जो है वो पढ़ा जाता है अक्सर कि वो जिब्राइल से मंसूब है। इसकी पहली लाइन फ़ारसी की है, वो दूसरी लाइन अरबी की है। शाह मर्दा शेर यज़दा कुव्वत परवरदिगार, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फ़कार। ये जो ला सैफ इल्ला जुल्फ़कार, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फ़कार, ये जो है वो जिब्राइल की का कसीदा था जो मौलाए कायनात जो है जिब्राइल ने पढ़ा था। और ऐसे हुजूर की हिफाजत की कि कोई जो है ना हुजूर को आँच नहीं आने दी। मगर उससे पहले जो हुजूर के जो मैंने अर्ज़ किया कि दांत मुबारक जो है वो शहीद हो चुके थे। तो वो दांत मुबारक जब शहीद हुए तो वाक़या आपने सुना होगा कि हज़रत अवैस करनी ने जब सुना कि हुजूर के दांत मुबारक शहीद हो गए तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक की शहादत की सुनकर हज़रत अवैस करनी जो आशिक़ रसूल थे उन्होंने जो है वो दोनों अपने दांतों की जो पट्टियाँ हैं वो तोड़ दी। मगर बहरहाल बात करने का मतलब यहाँ पे ये है कि जो हुजूर के दांत मुबारक शहीद हुए वो भी इसी मकाम पे हुए। बहरहाल ये मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये भी एक टकरी छोटी सी दुर्रा वो ये है कि जहाँ पे हुजूर ने 70 सहाबा को मामूर किया था कि चाहे हम फतह पा लें चाहे हम शिकस्त पा लें, आपने उतरना नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो बात पर अमल न करने की वजह से मसला ये हुआ कि हमने जीती हुई जंग जो है वो हार गए। मुसलमानों ने एक जो है वो बाकायदा अमली तौर पे ये देखा कि हुजूर की बात ना मानने से क्या नुकसान हुआ। और जो है वो नुकसान ये हुआ कि इतनी बड़ी जो है वो हमें इस जंग में शिकस्त हुई। और सबसे बड़ी बात कि बहुत सारे सहाबा शहीद हुए और हुजूर के प्यारे चचा जो हज़रत अमीर हमज़ा हैं वो शहीद हुए। तो ये हज़रत अमीर हमज़ा की शहादत भी इसी वजह से हुई। और जो हिंदा का ग़ुलाम था वहशी, वो उसको जो है वो हिंदा ने
جو کہ ابو سفیان کی گھر والی تھی. اللہ نے جو ہے وہ اس کو کہا تھا کہ اگر تم جو ہے وہ حضرت امیر حمزہ کو قتل کر دو گے معاذ اللہ تو اس کے بدلے میں تمہیں انعام بھی دوں گی اور تمہیں آزاد بھی کر دوں گی. تو اس بندے نے جو ہے وہ اس انعام اور آزادی کی لالچ میں حضور کے بہت ہی چہتے صحابہ، پسندیدہ صحابی اور چچا کو جو ہے وہ شہید کر دیا. یہ میں بالکل بلندی پہ پہنچ چکا ہوں پہاڑ کی، جہاں پہ جو ہے وہ یہ سارے لوگ بھی وہاں پہ آئے ہیں. میں جب بھی مدینہ آیا ہوں میں کبھی اس پہاڑ پہ نہیں چڑھا. میں آج پہلی بار اس پہاڑ پہ چڑھ رہا ہوں. اصل میں پہلے اس لیے نہیں چڑھتا تھا کہ پتہ نہیں کیوں مجھے جو ہے نا وہ یہ محسوس ہوتا تھا کہ میں اس جگہ پہ کیوں چڑھوں جہاں پہ جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اترنے سے منع کیا تھا. یہاں پہ حضور کی نافرمانی ہوئی تھی تو پھر میں کیوں جو ہے وہ اس پہ چڑھوں. میرا لیے میری ایک سوچ تھی اگر آپ نے جو ہے وہ اگر آخر کار چڑھ کے آئے تو اس کا مقصد یہی تھا کہ تاریخ سے واقف ہو جائیں گے اور آپ جو ہے جو دیگر چیزیں دیکھتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ آپ جو ہیں وہ کچھ ایسی چیزوں کو بھی دیکھیں کہ جو ہمارے اسلامی تاریخ سے بھی ریلیٹڈ ہیں، ہمارے جو ہے وہ مذہب سے بھی ریلیٹڈ ہیں. یہاں پہ آپ جو ہے نا وہ پہلے آپ نے جو شہداء کا مقام دیکھا تھا جہاں پہ مدفن تھے تو وہ گریل میں دیکھا. اب یہاں پہ آپ جو ہے وہ باقاعدہ صاف دیکھ سکتے ہیں. یہ جو 70 صحابہ مدفن ہے یہ مقام اوپر سے اس طرح دکھائی دیتا ہے. بہت سارے لوگ آتے ہیں یہاں پہ. اتنی ثقافتیں ہوتی ہیں، ہر ثقافت، ہر رنگ، ہر نسل، ہر ملک، ہر مذہب اسلامیہ میں جتنے فرقے ہیں سارے کے سارے لوگ یہاں پہ آتے ہیں. سارے کے سارے ٹورسٹ ہیں اور اس حوالے سے کہ سب جو ہے وہ زیارتیں بھی ہو جائیں گی اور ہم یہ یہاں پر آ کر شہداء کو بھی پیش کرنے کے لیے آئے ہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ حکم پر انہوں نے اپنی زندگیاں قربان کر دی. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں جو شہید ہوئے ان کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہے ہیں اور حضرت امیر حمزہ جو ہیں وہ ان کی بارگاہ میں بھی ہم سلام پیش کرتے ہیں. ان تمام کی طرف سے کہ جو ہمارے ساتھ موجود نہیں ہیں اس وقت مگر ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں نیٹ کی وجہ سے یا جو ہے وہ میسیج کی وجہ سے. تو بہرحال انشاءاللہ العزیز بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے دوست جو نہیں آئے ان کے لیے ہم یہاں پہ دعا خیر کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ان کو بھی ان مقامات کی زیارت نصیب فرمائے. اور اس کے بعد ہم ان جو ہے وہ شہداء کی بارگاہ میں خراج تحسین کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ بروز محشر ہمیں بھی ان بزرگوں کی جو ہے وہ شفاعت نصیب فرمائے. شہید جو ہوتے ہیں وہ یقیناً بہت ہی افضل مقام ان کا ہوتا ہے. اور آج ہم جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم امیر حمزہ کی شہادت پر جو غم منایا یا جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر حمزہ کی شہادت پر دکھ کیا وہ یقیناً بے مثل تھا. میں جو بات کر رہا ہوں تو میرے لیے بھی یہ ایک مصائب کا ہی وقت ہے کہ کیسے حضور نے جو ہے وہ اپنے چاچا کا سوگ منایا اور کس طرح جو ہے وہ حضور جو ہے وہ جی بھر کر روئے اور اپنے چچا کے جو ہے وہ شہادت کو یاد کرتے رہے. واقعاً مگر میں یہ عرض کروں کہ حضرت امیر حمزہ بھی جو ہے نا وہ سید الشہداء کہلاتے ہیں. مقام احد کے جو احد کے سردار ہیں شہیدوں کے وہ حضرت امیر حمزہ ہیں، سید الشہداء ہیں. اور یہ پورا ان کے خاندان کا ہی ایک نظام ہے
خاندان نبوت نے، خاندان اہل بیت نے جتنی قربانیاں دی ہیں اتنی قربانیاں کسی نے نہیں تھی. یقیناً حضور کے چاہنے والوں نے بھی قربانیاں دی، مگر وہ فردی خود اپنی ذات پہ ان کی قربانیاں تھیں. مگر انہوں نے تو اپنے گھر لٹا دی، اپنا وطن چھوڑ دیا. انہوں نے اپنا جو ہے وہ جان مال سب کچھ اپنا قربان کر دیا. یہاں تک کہ انہوں نے تو اپنے ناموسوں کو بھی اللہ کی راہ میں پیش کر دیا کہ سیدہ زینب عالیہ کی چادر، وہ بولتی ہے کہ چادر اگر نہ رہے تو نہ رہے، مگر میرے نانا محمد عربی کا کلمہ باقی رہے، میرے نانا محمد عربی کا قرآن باقی رہے، میرے نانا محمد عربی کی جو دی ہوئی سنت ہے وہ باقی رہے، ان کا جو دی ہوئی شریعت ہے وہ باقی رہے. خداوند کریم سے دعا ہے کہ جو ہمارے ساتھ ہیں اللہ ان کی تمام دعاؤں کو، حاجتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے، اور ہمارے مرحومین کی بھی اللہ تبارک تعالیٰ بحق محمد و آل محمد بخشش فرمائے. بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کے لیے جو ہے وہ ریکویسٹ کی ہیں. خداوند کریم جو ہے وہ ان تمام دعاؤں کے لیے اپیل کرنے والوں کی دعا اپنی بارگاہ میں قبول و مستجاب فرمائے. اور خصوصاً میں عرض کروں گا میرے استاد ہیں جناب سائیں محمد خان مندرو صاحب، میرے پرائمری کے استاد ہیں. وہ ابھی ہارٹ سرجری کے لیے آج شاید نکلیں گے بدین سے، تو میں ان کے لیے خصوصی دعا کروں کہ وہ ان کی ہارٹ سرجری جو ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ بحق کے سید الشہداء جناب امیر حمزہ کے ان کی ہارٹ سرجری جو ہے وہ بالکل بخیریت سے جو انجام کو پہنچے، اور وہ صحت مند ہو کر جو ہے وہ اپنے واپس گھر کو آئیں. اس طرح بہت سارے بزرگ میرے استاد علامہ حیدر علی جوہری صاحب، ہمارے پیارے بزرگ دوست اخلاق احمد اخلاق صاحب، اور میرے استاد جناب رضا محمد سعیدی صاحب، انہوں نے دعاؤں کے لیے اپیل کی تھی. اور ان کے علاوہ جتنے بھی بہت سارے ہیں میرے استاد، اگر نذیر حسین رحمانی صاحب ہیں، اگر روشن علی طاہری صاحب ہیں، میرے بہت سارے دوست ہیں، ان کے لیے بھی دعا ہوں کہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بھی جو ہے وہ جزائے خیر دے، ان کی جو ہے وہ تمام صغیرہ کبیرہ ان کے گناہ معاف فرمائے، ان کے مرحومین کی بخشش و مغفرت فرمائے، اور ان کی جو حاجات ہیں وہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنی بارگاہ میں مستجاب فرمائے. تو میں یہاں سے آپ سے اجازت چاہوں گا، پھر آگے کوئی مقام ہوگا تو انشاءاللہ وہ سے شیئر کریں گے. السلام.